लब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखने पर बोलने पर जो तनाज़ो शुरू हुआ था वो बढ़ता जा रहा है और जुमा के दिन कई इलाक़ों से ख़बरें सामने आई जहां जुमा की नमाज के बाद आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पोस्टर आवेज़ा करने की वजह से या पोस्टर को हाथ में रखने की वजह से किसी दीवार पर लगाने की वजह से पुलिस ने लाठी चार्ज किया है, पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया है। पुलिस ने कई इलाक़ों में कई जगहों पर दौड़ा कर मुसलमानों को मारा है। उत्तराखंड का मामला पहले से चल रहा है जहाँ मुसलमानों के घरों को बुलडोज किया जा रहा है, जहां 400 से ज़्यादा अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया गया है। जुमा के दिन देश के मुख्तलिफ इलाक़ों में ख़ासतौर पर उत्तर प्रदेश में जुमा की नमाज के बाद मुसलमानों ने आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पोस्टर लगाया, उनके हाथों में प्ले कार्ड था और पुलिस को ये बर्दाश्त नहीं हो सका। सहारनपुर से खबर आती है जहाँ एक नौजवान को इसलिए गिरफ्तार कर लिया गया क्योंकि उसने अपने हाथ में आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्ले कार्ड ले रखा था। इसी तरह से खबर उत्तर प्रदेश के ही बरेली से सामने आई है जहां बरेली में जुमा की नमाज के बाद मुसलमानों ने आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पोस्टर और बैनर हाथों में ले रखा था। वो रैली निकाल रहे थे और जुमा की नमाज के बाद दरअसल निकल रहे थे। उत्तर प्रदेश की पुलिस ने वहां पर लाठी चार्ज कर दिया, मुसलमानों को दौड़ा कर पीटा। उधर मौलाना तौक़ीर रज़ा खान साहब को भी उनके अपने घर में नज़रबंद कर दिया गया। मौलाना तौक़ीर रज़ा खान साहब ने ही एक वीडियो जारी करके इस बारे में इत्तला दी थी और अपील की थी कि हम आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बैनर लेकर निकलेंगे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में खामोश रैली निकालेंगे। क्या कुछ कहा था मौलाना तौक़ीर रज़ा खान साहब ने, आप उसे सुन लीजिए। नाम पे जा फिदा, न बस एक जहां दो जहां फिदा, दो जहां से भी नहीं जी भरा, करूं क्या करोड़ों जहां नहीं। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, खासतौर से बरेली शरीफ के आशिकान रसूल को मैं मुबारकबाद पेश करता हूं कि ऐसे खतरनाक वक्त में इश्क़ रसूल के नाम पर, नामूस रिसालत के नाम पर जो तमाम नौजवान और हमारे तमाम हजरात आए, मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। और मैं ये समझता हूं कि इस नाम पर जिन लोगों को चोट लगी है वो भी मुबारकबाद के मुस्तहिक है। मुझे शदीद अफसोस इस बात का है कि मैं ने जो एक अमन का रास्ता इख्तियार किया था और मैं ये चाहता था कि मैं अपनी तकलीफ, अपनी परेशानी के लिए एक मेमोरेंडम डीएम के जरिए अपने मुल्क की राष्ट्रपति को भेजूं और नामूस रिसालत पर जो हमला बार बार होता है इसके लिए सख्त कानून की बात की जाए। मेरा सिर्फ इतना मकसद था कि मैं वहां जाता, नमाज पढ़ता, उसके बाद अपना मेमोरेंडम देता और अपने लोगों से मैं ये अपील करता कि खैरियत के साथ और दुरूद शरीफ का नजराना पेश करते हुए वापस अमन के साथ अपने घरों को जाएं। लेकिन जैसा हमेशा होता रहा है, मुझे हाउस अरेस्ट कर लिया जाता है। इस बार मैंने ये किया कि मैं अपने घर पे नहीं रहा एहतियात की वजह से और अपने एक दोस्त के यहाँ फाइक इनकलेव में आकर यहाँ कयाम किया मैंने रात को। झूठा मेरा पैड इस्तेमाल करके और लोगों को गुमराह करने की कोशिश की गई, झूठा बयान अखबार में छापा गया मेरे नाम से और लोगों को गुमराह करने की कोशिश की गई। मैं जुमे की नमाज के लिए जब जाने के लिए निकलने वाला था उसी वक्त किसी तरह इन लोगों को खबर हो गई कि मैं कहाँ हूं और ये डीएम साहब और हमारे कप्तान साहब यहां आकर बैठ गए और मुझे निकलने नहीं दिया गया और तमाम फोर्स यहां बुला ली। ये मुनज़्ज़म साजिश के तहत हुआ। बरेली के अपने अमन पसंद हिंदू भाइयों को भी मैं मुबारकबाद पेश करता हूं कि उन्होंने इस पर कोई रद्द अमल नहीं किया, उन्होंने कोई नाराजगी का इजहार नहीं किया। हमारा जो प्रोग्राम था उसमें किसी किस्म की मदाखलत नहीं की। लेकिन पुलिस और प्रशासन, हुकूमत सख्त मुसलमानों की मुखालफत पे आमादा है और मुसलमानों को अल्लाह और रसूल का नाम भी लेने देने के लिए तैयार नहीं है। इसके खिलाफ जितना दबाया जाएगा ये मामला उतना उभरेगा। अगर हमें हमारे मजहबी उमूर से रोकने की कोशिश की जाएगी,
ہمارے اندر بھی کچھ ایسے ناعاقبت اندیش لوگ ہیں جو مخبری کرتے ہیں، منافقت کرتے ہیں. ان لوگوں نے ماحول کو خراب کرنے کی کوشش کی ہے. میں اگر موقع پر چلا جاتا، میں وہاں نماز پڑھ لیتا، اپنا میمورینڈم دے دیتا، تو بریلی میں کسی قسم کا کچھ نہیں ہوتا. لیکن پولیس نے جان بوجھ کر مسلمانوں پر لاٹھیاں چلائی. مسلمانوں پر یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ مسلمانوں نے پتھر چلایا ہے. یہ بالکل جھوٹی بات ہے. مسلمانوں نے کوئی پتھر نہیں چلایا ہے، اور مسلمانوں کو زد و کوب کیا گیا ہے. اگر یہ طریقہ، میں ابھی تک گرفتار ہوں، ابھی تک میں ہاؤس اریسٹ ہوں، مجھے نکلنے نہیں دیا جا رہا ہے، اور اندیشہ اس بات کا ہے. اور مجھے بہت خوشی ہوگی اگر مجھے گرفتار کر لیا جائے کہ ناموس رسالت کے نام پر اگر میری گرفتاری ہو جاتی ہے، یا میں تو کہتا ہوں جیسے گولی مار دی تم نے عتیق اور اشرف کو، ایسے مجھے گولی مار دو. ناموس رسالت کے نام پر ہم جان دینے کو تیار ہیں، ہمیں کوئی دقت نہیں، کوئی پریشانی نہیں ہے. لیکن یہ جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے، ایک طرفہ کارروائی ہو رہی. پولیس اور پرشاسن کا رویہ اچھا نہیں ہے. حکومت کو اپنا رویہ، اپنے ان طریقوں کو دیکھنا چاہیے. حکومت اتر پردیش کی ہو یا ملک کی حکومت ہو، حکومت سب کی ہے. 140 کروڑ مسلمانوں کی، 140 کروڑ ہندوستانیوں کی ذمہ داری حکومت پر ہے، اور پورے اتر پردیش کے ہندو اور مسلمان تمام لوگوں کی ذمہ داری مکھ منتری پر ہے. ایک طرفہ کارروائی یہ ناقابل برداشت ہے. اس کو حکومت کو اس پہ غور کرنا چاہیے کہ کیا مسلمانوں کے ساتھ یہ رویہ برقرار رکھا جائے گا. اگر یہ رویہ جاری رہا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ملک کے حالات بگڑنے کا اندیشہ ہے، جو میں کسی بھی قیمت پر بگڑنے نہیں دینا چاہتا ہوں. میں نہیں چاہتا کہ کسی بھی صورت میں ہمارے ملک کا، ہمارے شہر کا امن خراب ہو. آج بھی لوگوں نے یہ دیکھا ہے کہ مسلمانوں نے امن کو نقصان نہیں پہنچایا ہے، پولیس نے خود امن کو نقصان پہنچایا ہے. اور ہندو مسلم فساد نہیں ہوا، اس لیے پولیس نے اپنی طرف سے فساد مسلمانوں کے اوپر تھوپنے کا کام کیا ہے. میری آپ تمام لوگوں سے درخواست ہے کہ بہت صبر و سکون کے ساتھ اس وقت حالات کو دیکھتے ہوئے گرفتاری ہو جائے. میں گرفتار ہونے کے لیے تیار ہوں. بار بار کہہ بھی رہا ہوں کہ بھائی مجھے اگر میرا طریقہ پسند نہیں ہے، میں اپنے ملک کے لیے، اپنی قوم کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں، گنگم جمنی تہذیب کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں. اگر یہ آپ لوگوں کو برداشت نہیں ہے تو آپ مجھے گرفتار کر لو، لیکن میں اپنے ملک کا کام جیسے کرتا تھا ویسے کرتا رہوں گا. میں صرف مسلمانوں کی بات نہیں کرتا ہوں، میں اپنے ملک کی بات کرتا ہوں، اپنے ملک سے محبت کرتا ہوں. اسی طرح کی خبر مئو سے آئی ہے. مئو بھی اتر پردیش میں پڑتا ہے. یہاں بھی جمعہ کی نمازوں کے بعد مسلمانوں کے ہاتھ میں پلے کارڈ تھا جس پر لکھا تھا آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پولیس کو برداشت نہیں ہو سکا، پھر حالات خراب ہو گئے، پتھراؤ ہوا، نوک جھوک ہوئی، اور وہاں بھی پولیس ہر جگہ تعینات کر دی گئی ہے. مارکیٹ کو بند کر دیا گیا ہے. اسی طرح کی خبر سامنے آئی ہے آگرہ سے. آگرہ میں بھی خواتین نے آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پوسٹر اور بینر کے ساتھ جلوس نکالا، اور یہ جلوس شانتی پورو رہا. کسی طرح کا کوئی تنازع نہیں ہوا. پولیس کو بھی یہاں لاٹھی چارج نہیں کرنی پڑی. لیکن دیش کے کئی علاقوں میں جو حالات خراب ہوئے ہیں بڑا المیہ ہے، اور سوال یہ ہے کہ اس کے لیے ذمہ دار کون ہے. اتراکھنڈ کے کاشی پور میں مسلمانوں نے خاموشی کے ساتھ ریلی نکالی تھی، اور وہاں 400 سے 500 افراد کے خلاف FIR درج کی گئی ہے. پولیس کئی لوگوں کو تلاش رہی ہے. بہت سارے لوگ اپنے گھروں کو چھوڑ کر جا چکے ہیں. خود اتراکھنڈ کے لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ بہت سارے لوگوں نے جو ریلیاں نکالی تھی اس کی پرمیشن نہیں لی تھی، جس کی وجہ سے پولیس کو ایکشن لینا پڑا. ادھر یہ پورا معاملہ 2 حصوں میں اب بڑھ چکا ہے. جو ہمارے مذہبی لیڈرز اور قائدین ہیں وہ مسلم نوجوانوں سے کہہ رہے ہیں کہ آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر پروٹیسٹ کرنے کی، ریلیاں نکالنے کی ضرورت نہیں ہے. اپنے گھروں میں رہو. سوشل میڈیا پر آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم لکھو. اتنا زیادہ ریلیاں نکالنا غلط ہے. اور کانپور میں جو پولیس نے FIR درج کیا تھا اس کی وجہ یہ نہیں تھی کہ آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پوسٹر ہٹایا گیا تھا یا یہ پوسٹر مسلمانوں نے لگایا تھا. پولیس کی وضاحت یہ سامنے آئی تھی کہ پولیس نے وہاں کارروائی کی تھی. جو دوسروں کے پوسٹر کو ہٹایا گیا تھا یا پوسٹر کو پھاڑا گیا تھا یا وہاں پر ایک گیٹ بنایا گیا تھا. حالانکہ کانپور پولیس کی صفائی ہے، اور ملت ٹائمز پر میں نے اس بارے میں تفصیل بتایا بھی تھا. آپ وہاں جا کر کے اس کو ضرور دیکھ لیجیے گا.
इसके अलावा जो दूसरे नौजवान लीडर्स हैं, जो युवा हैं, वो लगातार सड़कों पर उतर कर रैलियाँ निकाल रहे हैं और कह रहे हैं कि हम आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलेंगे। जब आई लव वाय गुरु बोलना गलत नहीं है, जब आई लव के साथ किसी भी मज़हब के जो धर्म गुरु हैं उनको ले लीजिए। असदुद्दीन वैसी ने तो ट्वीट करके कहा कि अगर आई लव मोदी बोलना गलत नहीं है तो फिर आई लव मोहम्मद बोलना गलत कैसे हो गया। अगर आई लव मोदी बोलने की इजाज़त है और ये लोगों की आस्था का मामला है तो मुसलमानों की आस्था का मामला भी है आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलना, और इससे नहीं रोका जा सकता है। लेकिन हाँ, मैं मुस्लिम नौजवानों से ज़रूर अपील करना चाहूँगा कि आप आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलिए, लिखिए, रैलियाँ निकालिए, प्रोटेस्ट कीजिए। लेकिन रैलियाँ निकालने के लिए जहाँ प्रशासन की परमिशन लेना ज़रूरी है वहाँ परमिशन ले लीजिए। जहाँ प्रोटेस्ट करने के लिए परमिशन लेना ज़रूरी है वहाँ पुलिस को उस बारे में इत्तला कर दीजिए। लेकिन ये बात भी अपनी जगह सही है कि अगर मस्जिद के बाहर एक मुसलमान निकलता है और मस्जिद के बाहर उसके हाथों में आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पोस्टर है, ये बैनर है, तो ये गलत नहीं है। न इस बुनियाद पर किसी के खिलाफ एक्शन हो सकता है, न कार्रवाई होनी चाहिए। और अगर ऐसा किया जा रहा है तो ये सरासर गलत है, ज़्यादती है, और जो देश के लॉयर्स हैं उनको इस पूरे मामले को सीरियस लेने की ज़रूरत है। APCR यानी एसोसिएशन फॉर मुस्लिम प्रोटेक्शन ऑफ सिविल राइट्स ने बाज़ाब्ता एक अपडेट दिया है और इस ऑर्गेनाइजेशन का कहना है कि आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले पर देश भर में कार्रवाई और जो एक्शन का मामला है वो बढ़ता जा रहा है। और अब तक APCR के मुताबिक 21 केस दर्ज हो चुके हैं, 1344 मुसलमानों के खिलाफ नामजद FIR दर्ज है और 38 की देश के मुख्तलिफ इलाकों में गिरफ्तारी हो चुकी है। तो आप सब मुहतात रहिए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत को जारी रखिए। इस चैनल पर अगर आप पहली मरतबा आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप सब्सक्राइब कर चुके हैं तो ज्वाइन के बटन पर क्लिक करके मेंबरशिप ले लीजिए। फिर मुलाकात होगी।